बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून, मैं हूं जवाद फैजी। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों जहां से सिलसिला टूटा था वहीं से शुरू करने की कोशिश करते हैं, और वो सिलसिला यहां से टूटा था कि मैंने एक वीडियो में ये बताया था कि लश्कर तैयबा, कलअदम लश्कर तैयबा और जमातुद दावा, उसके अमीर और नज़रबंद जिन्हें अमीरुल मुजाहिदीन भी कहा जाता है, हाफिज़ मोहम्मद सईद, उनके घर के बाहर एक खौफनाक बम धमाका हुआ। मुजरिम पकड़ने के दावे कर दिए गए, पकड़ लिए गए, ट्रैक किया गया और ट्रेस किया गया और उस ट्रैक पे चला गया और कराची तक और हर जगह पे हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने और इदारों ने, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बड़े मुस्तैद होकर काम किया। लेकिन उससे पहले ये बात हो रही थी कि हाफिज़ सईद साहब को जो पजीराई मिली पूरी दुनिया में, और ख़ास तौर पे तब जब जहाद अफ़गानिस्तान की बात थी, जब जहाद कश्मीर की बात थी, और जब हमारे नौजवान वहाँ शहादतें हासिल करने जाते थे और इंडिया को नाकों चने चबवाने जाते थे, और बहुत सारे नौजवान जो थे वो अफ़गानिस्तान में ट्रेनिंग हासिल करते थे। हालांकि ट्रेनिंग तो हर इंसान को, हर पाकिस्तानी को मिलनी चाहिए। पहले एनसीसी हुआ करती थी और उसमें हर चीज़, दौड़ना, भागना, चढ़ना, उतरना, सब कुछ दिखाया जाता था। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि ये वीडियो जो मैंने अपलोड की थी और आपसे मुखातिब होने का मौका मिला था, उसके बाद फिर वो मुफ्तियों के वाक़यात शुरू हो गए, और फिर उसके बाद वो जो सतही किस्म की हरकतें और फिर बदफेली के वाक़यात, तो उस वजह से ये सिलसिला टूट गया था। मैं चाहता हूँ कि इस सिलसिले को अगर मौका सामने आया दोबारा से आवाज़ बुलंद करने का, कुछ दिखाने का, तो फॉर श्योर ये प्लेटफॉर्म हाजिर है, और आप लोगों को भी पूरा मौका है कि आप भी इस पे आके बात कीजिए और बताइए अगर कोई खबर सामने आती है, कोई ऐसी चीज़ सामने आती है। लेकिन सिर्फ बदफेली कब तक दिखाते रहेंगे, कोई अच्छी बात भी करनी चाहिए। तो खैर, जनाब हाफिज़ सईद की बात हो रही थी। हाफिज़ सईद साहब की जमात को बहुत ज़्यादा पजीराई मिली, और हाफिज़ सईद साहब का एक वक्त था जब उन्होंने तस्वीर को बिल्कुल ही हराम करार दिया, और शरई जवाज़ दिए जाते थे कि तस्वीर बनाना भी हराम है, तस्वीर उतरवाना भी हराम है, और टीवी देखना भी हराम है। और फिर उन दिनों उनकी जमात की जानिब से जो उनका मुजल्ला दावा जो वो शाया होता था, और लाखों की तादाद में बड़े बड़े अखबारात को उसने पीछे छोड़ दिया था कि जितना वो शाया होने लग गया था। और उसके टाइटल स्टोरीज होते थे कि 500 बदमाश जो है वो घरों से निकाल के चौक चौराहे में उनकी जो है वो लितरौल की गई, छितरौल की गई, और उनको, उन शयातीन को घर से निकाल दिया गया और भगा दिया गया और चौक में तोड़ दिया गया। फिर वो जो शरई जवाज़ थे, वो जो बातें थीं, अचानक से फिर शरीयत बदल गई और तस्वीरें जायज़ हो गई। लेकिन एक वाक़या वो भी बयान करता हूँ कि ख़ास तौर पे जिन दिनों ये बड़ा शिद्दत और तवातर के साथ ये कहा जा रहा था कि तस्वीरें नहीं होनी चाहिए, तो उन्हीं दिनों जमातुद दावा चाहती ये थी कि एक मैगज़ीन तस्वीरों वाला शाया किया जाए, लेकिन हमारा नाम सामने ना आए। हाँ, उसी बहाने हमारे मैसेजेस चलते रहे। लेकिन हाफिज़ सईद साहब, देयर इज़ नो डाउट, एक बुलंद बांग आवाज़ थे, आवाज़ हैं, और अब चूँकि मामलात दुनिया, बैनुल-अक़वामी इश्यूज़ और पाकिस्तान के जो मामलात हैं खित्ते के, उनकी ज़रूरत अब चूँकि उस तरह से रही नहीं। हालांकि सुना है कि पिछले दिनों कुछ मुज़ाकरात चले थे कि जी हाफिज़ साहब की करना चाहिए, लेकिन FATF और दीगर जो इश्यूज़ हैं हमारे ऊपर, उसके तहत अभी उसमें कोई ज़्यादा बातचीत नहीं हो सकी। और हाफिज़ साहब ने भी कह दिया कि ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ दिल करता है तो साढ़े हाल आ जाते, और जब दिल करता है तो फिर हमें दोबारा पुकारने लग जाते हैं, तो ये बात ठीक नहीं है। खैर, उसके साथ ये बात हुई थी कि बम धमाके जो पाकिस्तान में तवातर से होते रहे, बहुत हज़ारों जो है वो हमने इंसानी ज़िंदगियां जो हैं वो कुर्बान की हैं इस वतन की खातिर, अमन के क़याम के लिए और हालात को बेहतर करने के लिए। हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने, इदारों ने, जवानों ने, उन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, शहादतें हासिल की। फिर कोई ख़ातून, बच्चा, मर्द, बुज़ुर्ग कोई महफूज नहीं था। मस्जिदें, इमाम बारगाहें, चर्च वो महफूज नहीं थे, सैरगाहें
محفوظ نہیں تھی، ہر وقت خطرہ تھا دہشت گردی کا اور حملوں کا ان حالات میں. لیکن یہ جو سب سے پہلا کسی بھی مذہبی جماعت کا، جو میں نے پہلے بھی ویڈیو میں بیان کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اگلے دن ہی پھر جو ہے وہ مفتی صاحب بڑھ گئے تھے میرے پروگراموں میں، اور مفتیوں نے جو انی ڈالی ہوئی ہے اس پہ بات چیت شروع ہو گئی تھی. تو علامہ احسان اللہ ظہیر ایک بڑی مضبوط توانا آواز تھے جمہوریت پسندوں کے لیے بھی اور اسلام کی بات کرنے کے حوالے سے. اگرچہ وہ ایک مسلک کی ترجمانی کرتے تھے اور جمعیت اہل حدیث کے ناظم اعلیٰ تھے، سیکرٹری جنرل تھے، لیکن وہ جو بم دھماکہ پہلا کسی مذہبی اجتماع میں ہوا وہ قلعہ لچھمن سنگھ لاہور میں مینار پاکستان کے بالکل قریب فوارہ چوک میں. تو اس کی میں بات کر رہا تھا کہ وہ دھماکہ کیسے ہوا. اس پہ بہت سارے اس جمعیت اہل حدیث کے جو مرکزی رہنما ہیں وہ اپنے خیالات کا اظہار بھی کرتے ہیں، جو وہاں موجود تھے اور جنہوں نے وہ سب کچھ دیکھا. وہ قیامت صغریٰ جو برپا ہوئی اس میں وہ نشانہ بھی بنے. بہت سارے لوگ جو شہید ہوئے تو اس کے ساتھ ساتھ کسی کی آنکھ شہید ہوئی، کسی کا کان شہید ہوا، کسی کی ٹانگ کٹ گئی. تو علامہ احسان اللہ ظہیر صاحب جب زخمی ہوئے، میں وہ ہسپتال میں تھے، تو ملک کی جو کریم تھی، جو سیاستدان تھے، جو دانشور تھے، جو علماء تھے، وہ سب ان کو نہ صرف دیکھنے آ رہے تھے بلکہ ان کی جرت و بے باکی کے حوالے سے بھی اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے. علامہ صاحب شدید زخمی تھے. تو پہلی دفعہ ایسا بھی ہوا پاکستان کی تاریخ میں کہ کسی مذہبی رہنما کے لیے 3 ملکوں کے طیارے لاہور ایئرپورٹ پہ لینڈ کیے، اور ان کی خواہش یہ تھی کہ علامہ صاحب جو ہے وہ ہمارے ملک میں آئیں اور ان کا علاج وہاں پہ کیا جائے. لیبیا کا طیارہ یہاں پہ تھا، عراق سے یہاں پہ آیا، اور سعودی عرب کا طیارہ شاہی خاندان کے خاص جو ہدایت پہ کہ جی علامہ صاحب کو لایا جائے. تو علامہ صاحب ہوش میں بھی تھے، باتیں بھی کر رہے تھے، اور ان سے پوچھا گیا کہ کہاں جانا چاہیں گے. تو انہوں نے کہا میں سعودی عرب جانا چاہوں گا. سعودی عرب گئے ریاض میں، اور وہاں پہ ان کا آپریشن بھی ہوا. لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے، شہادت کا رتبہ ملا. وہ اس لیے کہ میں حیران ہوں کہ ایک عجمی شخص وہ بم دھماکہ پاکستان میں ہوتا ہے اور وہ ان کی جو تدفین ہے وہ جنت البقیع میں ہوتی ہے. انسان تھے، بہت ساری خامیاں بھی ہو سکتی ہیں، سیاسی اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، اور خاص طور پہ ان کے والد گرامی شیخ ظہور الہی وہ بڑے ان سے نالاں بھی تھے، خائف تھے، ناراض تھے کہ میں نے دین کا خدمت گزار بنا کے. اور پھر ایک واقعہ تو ایسا شیخ ظہور الہی صاحب مرحوم کا، میرے والد گرامی نے، اللہ انہیں بھی ان کی مغفرت کرے، ریاض احمد فیضی مرحوم، تو بہت سارے شعر بھی علامہ صاحب کی یاد میں انہوں نے کہے. تو وہ ہم انٹرویو کرنے گئے، ہم چھوٹے تھے، تو والد صاحب کے ساتھ گجرانوالہ میں گئے شیخ ظہور الہی صاحب کے پاس. تو انہوں نے جو واقعات بیان کیے تو سچی بات ہے وہ واقعات سن کے تو ہم بھی بڑے جو ہے وہ حیرانی کا شکار بھی ہوئے کہ اس دور میں اس طرح بھی ہوتا تھا کہ کسی شخص نے کوئی لیکچر سنا ہو کہ حافظ قرآن کی افضلیت اور فضیلت کتنی ہے اور اس کے درجات کتنے بلند ہوں گے. تو شیخ ظہور الہی صاحب نے کس طرح سیال کوٹ سے گجرانوالہ سائیکل پہ اپنے بیٹے کو روز لانا اور پھر اس کے بعد واپس لے کے جانا، اور شیخ ظہور الہی صاحب کا یہ کہنا کہ مدرسے کے اندر میں اپنے بچے کو رات کے لیے نہیں چھوڑنا چاہتا تھا. اور اس وقت بھی انہیں یہ تفکرات لاحق تھے کہ بچوں کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جاتا ہے، شیطانی کام کیے جاتے ہیں. تو یہ وہ باتیں، اور پھر کس طرح راستے کے اندر لوگ کھڑے ہوتے تھے، اور وہ کیوں کھڑے ہوتے تھے. ایک چھوٹا سا بچہ 6 سال کا، اور اس کے لیے لوگ سیالکوٹ اور گجرانوالہ کے راستہ میں خواتین، مرد، بزرگ اکٹھے ہوتے ہوں. یہ بھی بات کریں گے اور اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے کہ وہابیوں میں پیر جو ہوتے ہیں وہ اگرچہ پیری فقیری کے قائل نہیں ہیں، لیکن پیر بدیع الدین شاہ راشدی، پیر آف جنڈا، وہ بھی اہل حدیث تھے سندھ میں. لیکن
कौन कौन सी ऐसी शख्सियात जो थीं वो मजहबी बम जो धमाका हुआ मजहबी जमात के जलसे में जमीयत अहले हदीस के, तो ये पहला किसी भी जमात में होने वाला बम धमाका था। और फिर बात करेंगे अल्लामा एहसानुल्लाह ज़हीर मरहूम के हवाले से, शहीद के हवाले से, कि मज़ीद उनके क्या क्या कारनामे थे, किताबें कौन सी लिखीं, और ये भी इस वीडियो में रह गया है कि उनके कत्ल के डांडे कहाँ से मिलते थे, और शहबाज शरीफ ने किस बंदे को, मफरूर को ईरान के अंदर जो जाने की वो मौका फराहम किया और उन्हें भिजवा दिया कि निकल वरना फड़े आ जाएगा। तो कितनी लड़ाइयाँ थी। फिर पिछले दिनों चौधरी निसार अली खान का असम्बली के फ्लोर पे ये भी कहना था कि सऊदी अरब और ईरान की प्रॉक्सी वार लड़ी गई पाकिस्तान के अंदर। इस पे भी बात करेंगे, लेकिन ये जिक्र करेंगे कि जमीयत अहले हदीस के नाज़िम आला अल्लामा एहसानुल्लाह ज़हीर जो एक बहुत बड़ा सियासी नाम भी थे और दानिश्वर भी बहुत आला पाए के थे, उनकी मज़ीद बातें करेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि हम किस लेवल पे अब देख रहे हैं उनकी जमात की सूरत हाल। इस पे नेक्स्ट वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। टिल दैट